ये बंद हुई है गुड्डियां उड़ाउण वाली, इनू बंद हुई रहन दिओ, दोबारा ना इनू खोलो। होनी चाहिए। जो हालात हैं मुल्क के, जो आवाम को दिए हुए हैं, वो कुछ ना कुछ आवाम को एंटरटेनमेंट दें ना। इसको ख़त्म करने में डोरों वाला का ही हाथ है, पतंगबाजों का ही हाथ है। त्यौहार का इशू नहीं है, ये मुकाबलेबाजी का इशू है। ये बुनियादी तौर पर बसंत के पीछे जो एक एलिमेंट खतरनाक हो गया। पंजाब हुकूमत ने बसंत को एक ऑर्डिनेंस के जरिए फिर से मनाने की इजाज़त दे दी है। एक दौर था जब पंजाब में बसंत के त्यौहार पर लाहौर, कसूर और दीगर शहरों को रंगों और रोशनियों से सजा दिया जाता था। लजीज खाने पकाए जाते, ढोल बजते और आसमान रंग बिरंगी पतंगों से भर जाया करता था। बहुत मज़ा आता था बसंत पे। बड़ी बड़ी दूर से दुनिया आती थी, पूरी पूरी फैमिली इकट्ठी होती थी। कोई गजरेला पका रहा है, कोई साग बिरयानी बना रहा है, कोई कुछ कर रहा है, बड़े मज़े आते थे। ये बहुत बड़ा फेस्टिवल था। बाहर के मुल्कों से लोग आते थे बसंत को देखने के लिए। बहुत बड़ा त्यौहार होता था ये। घरों में खाने पकते थे, हाथ करके अंदरूनी शहर गजरेला पकता था, सारी रात पकता रहना। और लाइटिंग होनी घरों में, दूसरी जगहों से लोग अंदरूनी शहर आ जाते थे। बड़ी बड़ी पतंगें उड़ती थी और जो पतंग बनाने वाले लोग थे ना, बड़े माहिर लोग होते थे। ऐसी ऐसी उम्दा और ऐसी ऐसी खूबसूरत पतंगें बनती थी कि देखने वाला दंग रह जाता था कि यार इस पतंग में कैसे कैसे रंग भरे हुए हैं। लेकिन 2000 के बाद आप समझ लें ये खूनी खेल की तरफ चला गया। पहले जो डोरें लगती थी ना, वो किसी की गर्दन नहीं काटती थी। तो ऐसी डोर आ गई, दोनों तरफ से खींच रहे हैं तो डोर जो है टूट नहीं रही। तो वो गुड्डी जब पेच लगना है ना आपका, तो 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर दूर चला जाना। जब गुड्डी कटनी है तो वो जो कटती थी ना गुड्डी, या दूसरा क्या होता था, जब कटती थी वो डोर वापस खींचनी होती थी। जब आप वापस खींचते थे तो किसी के गले में आ गई तो वो तो हाथ नहीं, आपके हाथ कट जाते थे। अच्छा, इसमें एक और एलिमेंट था, वो बड़ा ख़तरनाक एलिमेंट शुरू हो गया था कि ना ये ग्रुपों की शक्ल में शुरू हो गए। यहाँ फायरिंग होनी, लड़ाइयाँ शुरू हो गई, कत्ल शुरू हुए इसके अंदर। हमने सर अपनी आंखों के सामने देखा। हुकूमत के इस ऐलान के बाद अवाम की तरफ से मिला जुला रद्द-ए-अमल सामने आया। कुछ शहरी इस खबर से नहायत खुश हैं, लेकिन बाज़ ने उन वजूहात पर तशवीश का इजहार किया जिनकी बायस बसंत पर पहले पाबंदी आयद की गई थी। होनी चाहिए बसंत होनी चाहिए जैसे पहले होती थी पुरानी। ये तेज़ धागे, केमिकल डोर, ये नहीं होना चाहिए। पतंगबाजी नहीं होनी चाहिए, उसका मतलब है कि जाने जाती हैं, नुकसान होता है उससे। होनी चाहिए। जो हालात हैं मुल्क के, जो आवाम को दिए हुए हैं, वो कुछ ना कुछ आवाम को एंटरटेनमेंट दें ना। पतंगबाजी की वजह से कई नौजवान रोडों पे जाने गंवा बैठे हैं, तो हम ये नहीं चाहते कि मज़ीद जाने ज़ाया हो। ते बच्चे सब दे सांझे हुंदे ने, तुहाडे बच्चे मेरे बच्चे, मेरे बच्चे तुहाडे बच्चे, ये बच्चे अपने सांझे आ ते ये बच्चों दीयां धौणां वड्डियां जांदियां ने। ते मैं इस काम दी ये कहांगा कि इजाजत मत दित्ती जावे, डोरां गुड्डियां मत डाइयां जान, बिल्कुल अच्छा काम नहींगा। तुहाडी मेहरबानी। इस बार बसंत की इजाज़त सख्त शराइत के साथ दी गई है, जैसे कि पतंग उड़ाने के लिए कम से कम उम्र 18 साल होनी चाहिए। गुड्डियों और डोरों पर बार कोड्स लगाए जाएंगे और इनका कारोबार करने के लिए लोकल इंतजामिया के साथ रजिस्ट्रेशन करवानी ज़रूरी होगी। इस ऑर्डिनेंस के जारी होने के कुछ ही रोज़ बाद एडवोकेट अजहर सिद्दीक ने लाहौर हाई कोर्ट में इस ऑर्डिनेंस को चैलेंज कर दिया। एडवोकेट अजहर का कहना है कि इन रेगुलेशंस पर अमल दरामद करना बहुत मुश्किल है और अगर बसंत फिर से मनाई गई तो इंसानी जानों के ज़िया का खतरा हो सकता है। इम्पॉसिबल है, नामुमकिनात में। रेगुलेशन की बात आज लोग कर रहे हैं ना भाई, उस वक्त से हो रही है कोशिश यार, हम नहीं कर सके रेगुलेट। गलती माने इस बात की, आप जो मर्जी कर लें, नहीं कर सकते रेगुलेट। मेरा चैलेंज है इस हवाले से, सवाल ही पैदा नहीं होता। आज आप करें तो कुछ जाने ना जाए। आप चाहते हैं ना 3 साल पहले प्रोसेस शुरू करें लोगों को रजिस्टर करने का, बार कोड वगैरह जो लगाने, या 2 महीने पहले आप शुरू करें कि आपके बसंत बना लूंगा। सवाल ही पैदा नहीं होता यहाँ बैठकर। चोरियां रुक सकें पुलिस से, कत्ल रुक सके, डकैतियां रुक सकी, जुल्म सितम रुक सका। आप कह रहे हैं मैं ये रोक लूंगा, बोला मजाक करते हैं यार, फॉर गॉड सेक। और ये ऑर्डिनेंस जो कि एमरजेंसी कोई हालात नहीं थे, मैंने इस ऑर्डिनेंस की प्रोविजन को चैलेंज इसलिए किया, स्टेक होल्डर को इन्वॉल्व नहीं किया।
اور یہ یاد رکھیے گا، میں آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں، اس کے باوجود بھی یہ سارا کچھ ہو گیا، کل قتل ہوئے تو مقدمے پھر جو ہے نا ارباب اختیار پہ ہوں گے انشاءاللہ، جنہوں نے اجازت دی اس پہ، ان پہ۔ 2007 میں جب بسنت پر پابندی لگائی گئی تو اس کے ساتھ جڑی سمال سکیل کاٹیج انڈسٹری پوری طرح تباہ ہو گئی تھی۔ لاہور کے وہ بازار جہاں پر گڈی اور ڈور کا کاروبار کیا جاتا تھا مختلف نئے شعبوں کے مراکز میں تبدیل ہو گئے۔ موچی دروازہ ہی ایک گڑھ تھا جہاں گڈی ڈور کی بیسیکلی ہر چیز یہاں سے مینوفیکچر ہو کے سیل ہوتی تھی۔ جو یہاں سے لنکڈ تھے جو لوگ جو تیار کرتے تھے ان ساری چیزوں کو، وہ بھی یہی مارکیٹ میں ہی سپلائی کرتے تھے۔ ہم لوگ یہی کاروبار کر رہے تھے۔ جب 2008 میں یہ سارا کچھ کٹ ہوا، بند ہوا، تو پھر ہمیں مجبوراً سوئچ کرنا پڑا۔ پھر یہ ہم نے سپورٹس کا جو سارا شالم مارکیٹ میں سپورٹس کی اور آئٹمس تھیں سارے بازار میں، آہستہ آہستہ ہم نے پھر اسے سوئچ کیا، جو بڑا مشکل فیز تھا۔ جب یہ بین ہوئی ہے، سامان پڑا ہوا تھا ہمارے پاس، وہ جلانا پڑا ہے، وہ دریا ڈھابی میں پھینک کے آنا پڑا ہے۔ کاریگر جو تھے ان کو پولیس نے پکڑ لیا، بہت کام خراب ہوا۔ یہاں پر کاروبار کرنے والے دکانداروں کا ماننا ہے کہ اگر بسنت آ بھی گئی تو اس سے جڑی معیشت کو بحال کرنا بہت مشکل ہوگا۔ جو ہمارے ساتھ لنکڈ لوگ تھے وہ بھی ختم ہو گئے، انہوں نے بھی سوئچ کیا، لیبر کے اور کام شروع کر دیے۔ جو مانجا بناتے تھے، جو گڈیاں بناتے تھے، جو اس کے کانے جو سٹکس ہوتی ہیں وہ بناتے تھے، ساروں نے پھر سوئچ کیا آہستہ آہستہ۔ اور ابھی بڑا مشکل ہے، اگر دوبارہ اسے سٹارٹ کیا جائے تو سارے لوگ سب سکیٹرڈ ہو گئے ہوئے ہیں، ان کو گیدر کرنا بڑا مشکل ہوگا دوبارہ سے۔ ہمیں اب یہ سمجھ نہیں آ رہی، گورنمنٹ نے بسنت کا اعلان کر دیا ہے، اب یہ جو سامان ہے، گڈے ہیں، ڈور ہے، یہ پتنگے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں QR کوڈ لگے گا۔ اب ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی ہے گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی کہ ہم خود بنوائیں گے، اپنے کاریگر سے بنوائیں گے۔ ایک دن کے لیے کوئی ڈور کیوں بنائے گا؟ ایک دن کا کاروبار کون سا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے نا جی۔ اور ہمارے دور میں یہ پورا کاروبار پورا سال چلا کرتا تھا، پتنگیں بن رہی ہیں، ڈوریں بن رہی ہیں، یہ پورا سال چلا کرتا تھا۔ تو یہ ایک دن کے حوالے سے یہ بھی لاجیکل نہیں ہے۔ لیکن اب مہنگا بہت ہو جائے گا۔ پہلے تو غریب آدمی کا شوق تھا چند روپوں میں گڈی مل جانی، ڈورے مل جانی، اب تو یہ ہزاروں لاکھوں میں جائے گا کام۔ تو بس ایک دو دن چلے گا، اس کے بعد پھر پولیس چھاپے مارے گی، پھر بند ہو جائے گا۔ بسنت پنجاب کی ثقافت کا کئی صدیوں سے حصہ رہی ہے اور مختلف زمانوں میں مختلف انداز سے منائی جاتی رہی ہے۔ ایڈوکیٹ اظہر کا کہنا ہے کہ اگر کچھ تبدیلیاں متعارف کروا دی جائیں تو اس تہوار کو زندہ رکھا جا سکتا ہے۔ بسنت بیسیکلی تہوار ہے دیہاتوں کا۔ وہاں سرسوں آئی، کاٹی ہم نے، اور ڈھول دھمکی ہوتے تھے، میلے لگتے تھے۔ تو اصل کانسیپٹ پتنگ بازی نہیں ہے، اصل کانسیپٹ یہ ہے، دو ایلیمنٹ ہیں اس کے۔ آپ بسنت منائیں، ہمیں کیا اعتراض ہے اس کے اوپر؟ میلے ٹھیلے لگائیں، کوئی گڈیاں شڈیاں تھوڑی سی وہاں اٹھا لیں، پکڑ لیں، پیچے لگانے کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ تہوار کا ایشو نہیں ہے، یہ مقابلے بازی کا ایشو ہے جو بنیادی طور پر بسنت کے پیچھے جو ایک ایلیمنٹ خطرناک ہو گیا۔ آپ یہ میلے ٹھیلے کی شکل میں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان قانونی اور معاشی مشکلات کے باوجود بھی بسنت منائی جا سکے گی، اور اگر ایسا ممکن ہوتا ہے تو کیا بسنت میں وہی جوش و خروش دیکھنے میں آئے گا جو کبھی اس کی پہچان ہوا کرتا تھا۔ آپ کی خبر، آپ کی آواز، voicepk.net